Assalamu alaikum, Iqbalians. We are here for science lecture, class 8th. It is our 6th lecture on science, and today our topic is meiosis. कल हमने जो है पिछले लेक्चर में हमने माइटोसिस पढ़ा था, जो है ट्रांसफ़र जो सेल होते पेरेंट सेल डिवाइड इनटू 2 डॉटर सेल्स विद द सेम नंबर ऑफ द क्रोमोसोम्स एज देयर पेरेंट्स. जैसे वालदैन में जो क्रोमोसोम्स की तादाद होती है उसी रेशो से जो है ये डॉटर सेल्स में क्रोमोसोम्स की तादाद आ जाती है. और अमूमन ये जो प्रोसेस है माइटोसिस का वो जनरल बॉडी सेल्स में जो है होता है. जो आम जिस्म के जो सेल्स हैं बनते और टूटते रहते हैं, तो ये जो है प्रोसेस जनरल बॉडी सेल्स में जो है टेक प्लेस होगा. और इसकी दूसरा जो सेल डिवीज़न की हमने टाइप पढ़नी थी वो मियोसिस है. अब मियोसिस एक ऐसा प्रोसेस है और अमूमन ये गैमीट सेल्स में होता है या सेक्स सेल्स में होता है. और इसका तरीक़ाकार क्या होता है कि अ प्रोसेस बाय विच द न्यूक्लियस ऑफ अ सेल डिवाइड्स ट्वाइस to form 4 daughter cells in such a way that the number of the chromosomes in each daughter cell is reduced to half as compared to the parent cells. अगर वालदैन के साथ इसका मुआवजा किया जाए तो जो मियोसिस का प्रोसेस है, एक तो ये 2 टाइम्स जो है डिवाइड होगा, पहले डिवाइड होगा और फिर डिवाइड होगा मकसद के. और ये 4 डॉटर सेल्स एक सेल से 4 डॉटर सेल्स जो है वो पैदा होंगे, लेकिन उनमें क्रोमोसोम्स की तादाद जो है रिड्यूस टू हाफ हो जाएगी. मकसद है क्योंकि मैंने कहा कि ये जो है सेक्स सेल्स में ऐसा होता है. और जो है जनरल बॉडी सेल में तो हो गया विद द सेम नंबर ऑफ द क्रोमोसोम्स, वो 2 डॉटर सेल्स में डिवाइड हो गए, लेकिन यहाँ पर रिड्यूस टू हाफ होगा. और जैसे फिर ये एक दूसरे से फ्यूजन करेंगे जो है मेल की जानिब से या फीमेल की जानिब से, तो फिर दोबारा जो है अगर जो है क्योंकि रिड्यूस टू हाफ है, अगर जो है 46 एंड 23 पेयर्स होंगे एक सेल में, 23 दूसरे में, और जैसे एक दूसरे से फ्यूज़ करते हैं तो उससे फिर ज़ाइगोट फर्टिलाइजेशन का अमल है, ज़ाइगोट बनेगा, एम्ब्रियो बनेगा, और फिर जो है वो हैन बन जाएगा या पौधा बन जाएगा, सीड बन जाएगा. तो जो ऐसा तरीक़ाकार जो है सेक्स सेल्स में होता है उसको जो है हम मियोसिस का नाम देते हैं. इसमें होता क्या है कि जो है वो 2 दफ़ा डिवीज़न होती है सेल की, और ये इनटू 4 डॉटर सेल्स विद एंड द नंबर ऑफ द क्रोमोसोम रिड्यूस टू हाफ हो जाते हैं. अब प्रोसेस देखें, ये मैंने प्रोसेस बता रहा हूँ. तो पेरेंट सेल्स है ये, उसके बाद सब्ज़र इंटरफेस में जब आएंगे तो ये अपनी कॉपीज़ बना लेगा. जैसे पिछले टॉपिक में मैंने बताया था, पेरेंट सेल्स हैविंग 4 क्रोमोसोम्स हैं उसके, तो ये इसकी जो है ये 4 थे, तो ये यहाँ पर ये 8 बन के मकसद है कि 4 4 8 4 जो है 12 और 16, मकसद है कि ये अपनी डुप्लीकेशन बना ली, मकसद है 1 से 2 हो गए. तो इसी तरह जो है जो इस अगला प्रोसेस होगा तो मियोटिक डिवीज़न 1 जिसे कहा जाता है, इसमें क्या होगा कि स्पिंडल्स बनेंगे और दरमियान से जो है साइटोप्लाज्म कटना शुरू हो जाएगा. और जैसे कटना शुरू हो जाएगा तो ये अंदर की तरफ ग्रोव होगा, अंदर की तरफ ये धंसेगा, और फिर ये स्पिंडल की तरफ 2 ऊपर चले जाएंगे, 2 नीचे चले जाएंगे, ये इस तरह हो जाएगा. ये ऐसा प्रोसेस जो है वो किस में होता है, मियोटिक 1 डिवीज़न में होता है. और मियोटिक 2 डिवीज़न में जब ये 4 इधर हो जाएंगे तो फिर इससे भी 2 सेल्स बन जाएंगे और इससे भी 2 सेल्स बन जाएंगे. ठीक है, 4 डाटा सेल्स बन जाएंगे. अब मियोटिक डिवीज़न 1 क्या होती है, क्रोमोसोम रिड्यूस टू हाफ हो जाते हैं. जो मकसद है कि हमारे पास 16 थे तो 8 ऊपर चले गए, 8 नीचे आ गए. और उसके बाद मियोटिक डिवीज़न जो है सेम नंबर ऑफ द क्रोमोसोम्स एज द पेरेंट सेल्स. मियोटिक सेकंड डिवीज़न में क्या होता है कि जो है सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स एज द पेरेंट सेल, जैसे पेरेंट सेल में होते हैं तो उन्हीं क्रोमोसोम्स के साथ आगे मज़ीद डिवाइड होते हैं. पहले मियोटिक फर्स्ट डिवीज़न में तो रिड्यूस टू हाफ हो जाएंगे, लेकिन अगली जो डिवीज़न है उसके बाद जो उसकी दोबारा डिवीज़न होगी तो वो पेरेंट सेल, क्योंकि ये पेरेंट सेल्स कहलाएंगे 2, तो इनसे भी दो जो है 2 जो डिवीज़न हुई है, मियोटिक 1 डिवीज़न, मियोटिक सेकेंड डिवीज़न. तो इसमें जो है ये जो है वो जैसे हमारा माइटोसिस का
پروسیس ہوتا ہے ویسے پروسیس ہو جائے گا، اور اس طرح 4 ڈاٹر سیل جو ہے میوسس کے ذریعے ہمارے بن جائیں گے۔ اس کے بعد جو ہے اس کا جو اگلا ٹاپک ہے وہ جو ہے ڈفرینس بٹوین دا مائٹوسس اینڈ میوسس۔ دیکھیں 2 ڈاٹر سیلز آف فارم، اگر آپ جو ہے مائٹوسس کی بات کرتے ہیں، یہ پہلا خانہ مائٹوسس کا ہے، 2 ڈاٹر سیلز بنیں گے، اس میں 4 ڈاٹر سیلز بنیں گے میوسس میں، کہ جیسے میں نے پچھلے لیکچر میں کہا تھا کہ یہ جو ہے نا ڈیوائڈ انٹو 2 ڈاٹر سیلز، اور آج کے لیکچر میں کہہ رہا ہوں کہ ڈیوائڈ انٹو 4 ڈاٹر سیلز ہے۔ تو نمبر آف کروموسوم سیم رہیں گے، یہاں ریڈیوس ٹو ہاف ہو جائیں گے، یہاں پر سیم رہیں گے مائٹوسس میں، لیکن میوسس میں ریڈیوس ٹو ہاف ہو جائیں گے، اور ٹیک پلیس ان سومیٹک سیلز، اس کو جنرل باڈی سیلز کہتے ہیں، اور سومیٹک سیلز ان کا جو ہے مخصوص نام یا پارٹیکولر نیم ہے، اور اسی طرح جو ہے ٹیک پلیس ان سیکس سیلز جس میں سپرم اینڈ ایگز ہیں۔ تو اٹ مینس کہ جو ہے جو ہماری ڈیولپنگ ہوگی کیا کہتے ہیں نئی نسل کی، تو اس میں جو ہے جو پروسیس ہوتا ہے سیلز کا انٹو 4 ڈاٹر سیلز میں جو ڈیوائڈ ہو جاتے ہیں، تو وہ ایسا پروسیس جو ہے جو میوسس کا پروسیس ہے وہ سیکس سیلز میں ہوگا، اور جو مائٹوسس کا پروسیس ہے وہ سومیٹک سیلز میں ہوگا۔ اس سے اگلا ٹاپک جو ہے ہمارا ہیریڈیٹی ہے۔ ہیریڈیٹی کیا ہوتا ہے؟ اٹ از اے پروسیس جو ہے بائی وچ جو ہے کریکٹرسٹکس ٹرانسفر فرام پیرنٹس ٹو دیئر آف اسپرنگ، والدین سے بچوں میں جو خصوصیات یا کریکٹرسٹکس جو ہے یا ہیریڈیٹری مٹیریل جو ٹرانسفر ہوتا ہے، وہ ہم جو ہے اس کو ہیریڈیٹری کا نام دیتے ہیں، اور وہ آگے منتقل ہو جاتا ہے۔ اور اب اس میں کیا کیا ہے جو والدین سے بچوں میں کریکٹرسٹکس منتقل ہو سکتی ہیں، اس میں آئی کلر بھی ہو سکتا ہے، ہیئر کلر بھی ہو سکتا ہے، فری آر اٹیچڈ ایئر لوبس بھی ہو سکتا ہے۔ مقصد کان کا جو نیچے والی لوب ہے یا تو وہ جو ہمارے چہرے کے ساتھ چسپاں ہوتی ہے یا اس سے علیحدہ ہوتی ہے، اور اس طرح ہائٹ، وہ اگر والدین لمبے ہیں تو اولاد بھی لمبی ہو سکتی ہے، اگر والدین چھوٹے قد کے ہیں تو اولاد بھی چھوٹے قد کی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح انٹیلیجنس سے اگر والدین ذہین ہے تو بچہ بھی ذہین ہو سکتا ہے، اگر والدین کن ذہن ہے تو بچہ بھی کن ذہن ہو سکتا ہے۔ تو یہ ایسی جو ہے کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں جو والدین سے بچوں میں منتقل ہو سکتی ہیں۔ اس کے بعد ویریشنز ہے۔ ویریشن جو ہے اگر دیکھا جائے، ویریشن کو اختلافات کہتے ہیں، کہ کسی بھی جو ہے ڈفرینس امنگ فیملی ممبرز آر اے اسپیشیز۔ اب دیکھیں اسپیشیز ایک ہے تو اس میں ہم پہچان جاتے ہیں کہ یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے۔ اگر ہم فیملی کی بات کرتے ہیں تو اس میں 10 بہن بھائی ہیں، تو ایک ہی والدین کی اولاد ہیں، لیکن پھر بھی ہم پہچانتے ہیں کہ مثال کے طور پر جو ہے یہ عذرا ہے، یہ طوبہ ہے، یہ کاشف ہے، یہ اسد ہے۔ تو دیر آر سم ڈفرینس، ان کی جو فیچرز ہیں، جو کریکٹرسٹکس ہیں، فیچرز ہیں ان کے جو فزیکلی فیچرز ہمیں جو نظر آ رہے ہیں، اس سے ہم پہچان پاتے ہیں کہ ان میں جو ہے فرق ہے، یہ اسد ہے، یہ طارق ہے، یا کاشف ہے، یا یہ عذرا ہے، یا یہ طوبہ ہے۔ تو اس کو جو ہے ہم ویریشنز کا نام دیتے ہیں، اور جو ہے اس بنا پر ہم کسی بھی نوع میں یا کسی بھی فیملی میں موجود جتنے بھی افراد کیوں نہ ہوں تو ہم ان کو پہچان پاتے ہیں۔ تو اب اس کا جو ہے ٹاپک ہے وہ ہے ہوم ورک ہے۔ تو ہوم ورک میں جو ہے کیا ہے کہ واٹ از میوسس کیا ہے، رائٹ ڈفرینس بٹوین مائٹوسس اینڈ میوسس، ڈرا اے ڈائیگرام آف میوسس اینڈ لیبل اٹ۔ میوسس کی آپ نے ڈائیگرام بنانی ہے، واٹ آر ویریشنز کیا ہوتے ہیں، اور واٹ آر ہیریڈیٹری کریکٹرسٹکس کیا ہوتے ہیں۔ تو یہ آج کا ٹاپک تھا جو میں نے آپ کو پڑھایا۔ امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر۔ اللہ حافظ۔